हाय एस्पायरेंट्स, उर्दू ऑप्शनल के टॉपिक गज़ल सीरीज़ की ये दूसरी वीडियो है। पहली वीडियो में हमने देखा था गज़ल क्या है और गज़ल की मकबूलियत के असबाब क्या हैं। एक दो पॉइंट रह गए थे, वो इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इसके अलावा देखेंगे कि गज़ल के मौज़ूआत क्या रहे हैं और गज़ल पर एतराज़ात भी देख लेंगे। गज़ल की मकबूलियत का एक सबब जो है वो है अबहाम मतलब पेचीदगी। जब कोई बात वजाहत के साथ नहीं की जाए तो इसमें एक तरह की पेचीदगी होती है जिसे अबहाम कहते हैं, और इससे शेर में हुस्न पैदा होता है। लेकिन अगर यही चीज़ नसर में आए तो ये ऐब होती है। गालिब का एक शेर है, देखते हैं। गालिब कहते हैं कि कोई वीरानी सी वीरानी है, दश्त को देख के घर याद आया। दश्त मतलब जंगल। इस शेर के बहुत से मायने निकल सकते हैं। पहले कि दश्त को देख के घर क्यों याद है, इसलिए कि वहाँ भी घर पे भी दश्त की सी वीरानी ही रहती थी। दूसरा मायने ये निकल सकता है कि दश्त पैमाई से ये सबक मिला कि ना इश्क करते ना घर छोड़ के यहाँ आना पड़ता। तीसरा ये मतलब निकल सकता है कि इसको देख के ये ख्याल आया कि ये वीरानी तो कुछ भी नहीं है, असल वीरानी तो मेरे घर की थी। मतलब ये कि महबूब के ना आने पे घर वीरान नज़र आता है। सातवां सबब है गनायत। ये गज़ल की दिलकशी का सबसे बड़ा सबब है, और ये जो खूबी है ये उर्दू के बाकी सनफ़ों से, शायरी की बाकी सनफ़ों से इस सनफ़ में ज़्यादा होती है। और इसकी वजह यह है कि जो गज़ल के अशार होते हैं वो एक ही वज़न और बहर में होते हैं। रदीफ़ और काफ़िया जो होते हैं वो इसमें और इजाफ़ा कर देते हैं। प्रोफेसर मसूद हुसैन खान लिखते हैं कि गज़ल के पाँव में रदीफ़ पायल या झांझन का हुक्म रखती है। आठवां जो सबब है वो ये है कि गज़ल के जो अशार होते हैं वो आसानी से याद हो जाते हैं और मुख्तलिफ़ मौक़ों पर इनका इस्तेमाल किया जा सकता है। एक शेर में एक तजुर्बा इख्तिसार के साथ पेश किया जाता है, यानी मुख्तसर तरीके से। जब कोई इस तजुर्बे से दो चार होता है तो वह आसानी से इस शेर को दोहराने लगता है जो उसने कभी याद किया था। कभी कभी एक मिसरे से भी काम चल जाता है, जैसे कि किसी दोस्त ने बेवफाई की और फिर ये मिसरा ज़बान पर आ गया, क्या कि होते तुम दोस्त जिसके, दुश्मन इसका आसमां क्यों हो। देखते हैं गज़ल के मौज़ूआत। गज़ल का जब शुरुआत हुई थी गज़ल की तो इसमें हुस्न और इश्क की ही बातें होती थी, लेकिन आज ये गज़ल का जो दामन है वो बहुत बढ़ गया, बहुत वसी हो गया, और हुस्न और इश्क की सूरत हाल जो है वो ज़्यादा अरसे तक बरकरार न रह सकी। आज ये हाल है कि कायनात, हयात व कायनात का कोई ऐसा मौजू शायद ही बचा हो जो कामयाबी से गज़ल में पेश ना किया गया हो। उर्दू के कदीम गज़ल गो शायर हैं जिनका नाम है वली औरंगाबादी। इनके दीवान में बहुत से अशार हुस्न व इश्क से मुताल्लिक़ हैं। इसके अलावा इश्क हकीकी से भी मुताल्लिक़ है और कहीं कहीं वो पंद व नसा यानी नसीहत भी करते नज़र आते हैं। वली के बाद शायरी का मरकज़ शुमाली हिंद शिफ्ट होता है, शुमाली हिंद नॉर्थ इंडिया, और दिल्ली इसका सेंटर बन जाता है, मरकज़ बन जाता है शायरी का। मीर जो यहाँ के बड़े शायर हैं, हुस्न व इश्क भी इनकी गज़ल का अहम मौजू रहा है। लेकिन इनका जो दीवान है इसमें कदम कदम पर तसव्वुफ़ के मज़ामीन नज़र आते हैं। तसव्वुफ़ मतलब सूफ़ियत, जैसे खुदा से लौ लगाने वाली बातें। ज़िंदगी से मुताल्लिक़ अहम तजुर्बात भी गज़ल में पेश किए गए, लेकिन इनकी तादाद कुछ ख़ास नहीं है। दिल्ली के बाद लखनऊ शायरी का मरकज़ बना। यहाँ उर्दू शायरी को तो नुकसान हुआ, लेकिन दो काबिल कद्र इजाफ़ा भी हुआ। एक ये कि अमृत की बजाय औरत को उर्दू शायरी की दुनिया में बाजियाबी हासिल हुई। अमृत यानी मर्द से मुराद। दूसरा यह हिज्र मतलब बिछड़ना, विसाल मतलब मिलना। तो यहाँ पे
ہجر کے بجائے وصال کے مواقع میسر تھے، جس کا اثر شاعری پر بھی ہوا۔ پھر آتا ہے غالب کا دور۔ اس دور میں مومن بھی ہیں۔ مومن نے تو غزل کے دائرے کو عشق و عاشقی تک محدود رکھا۔ غالب نے اس میں فکر کا عنصر داخل کیا، اور بجا طور پر کہا گیا کہ غالب نے اردو شاعری کو ذہن دیا۔ پھر اقبال نے اس فکر کے عنصر کے علاوہ باضابطہ طور پر فلسفہ بھی پیش کیا۔ فیض نے غزل میں سیاسی شاعری کی، اور جدید دور کے شاعروں نے تو ثابت کر دیا کہ غزل ہر مضمون، ہر موضوع کو کامیابی کے ساتھ پیش کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ جب اردو تنقید میں غزل کا باقاعدہ شروعات ہوئی، غزل میں باقاعدہ تنقید کی اردو میں غزل دیکھتے ہیں غزل پر کیا کیا اعتراضات ہوئے۔ جب اردو میں تنقید کی شروعات ہوئی تو غزل پر طرح طرح کے اعتراضات ہوتے رہے۔ سب سے پہلا جو اعتراض ہے وہ ہے کہ تنگ دامن، یعنی عشق و عاشقی کے سوا یہاں پہ کچھ نہیں ہے، اور یہ عشق بھی فرضی ہے، اور یہ عشق کی باتیں بھی وہ شاعر کہتا ہے جس نے کبھی عشق کیا نہیں۔ تو اس اعتراض کے جواب میں بہت ساری باتیں کہی جا سکتی ہیں، جیسے حالی جس زمانے میں یہ اعتراض کر رہے تھے، اسی زمانے میں غالب اردو غزل کے موضوعات کو وسعت دے رہے تھے۔ وہ حیات اور کائنات کے مسائل پر غور کرتے تھے، اور حالی انہیں اپنا استاد بھی تسلیم کرتے تھے۔ دوسرے، عشق زندگی کا ایک اہم جز ہے، بلکہ سب سے اہم جز ہے، اور اس کا دائرہ بہت وسیع ہے۔ اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ عشق صرف عاشق اور معشوق کا نہیں، بھائی بہن کا بھی عشق ہو سکتا ہے، ماں بیٹے کا بھی عشق ہو سکتا ہے، میاں بیوی کا بھی عشق ہو سکتا ہے۔ اور تیسری، اور یہ تو بالکل غلط ہے کہ اگر کسی نے عشق نہیں کیا تو اسے عاشقانہ معاملات ذکر کرنے اور پیش کرنے کا حق نہیں ہے۔ فنکار، خاص طور پر شاعر، جو اصل زندگی میں جس کا مشاہدہ نہ کیا ہو، وہ اسے بھی تخیل کی آنکھوں سے دیکھ لیتا ہے، مطلب اپنے خیالی آنکھوں سے دیکھ لیتا ہے۔ اب کسی کو یقین ہوگا کہ سورداس پیدائشی نابینا تھے، جو تخیل کے کرشمے کی وجہ سے جو شاعری میں تصویریں ان کی بکھری ہوئی ہے، وہ انہیں دیکھ کر نہیں محض سن کر بنائی ہے۔ دوسرا جو اعتراض ہے وہ اعتراض ہے تکرار مضامین کا، یعنی حالی اعتراض کرتے ہیں کہ چند مضمون ہیں جنہیں غزل میں معمولی سے الٹ پھیر کے ساتھ بار بار پیش کیا جاتا ہے۔ انہوں نے ایک دیوان کی مثال دی جس میں چاک گریباں کا مضمون 150 بار ادا ہوا ہے۔ اعتراض کا جواب یہ ہے کہ پہلی بات، کسی مضمون کو کوئی دل نشین انداز میں پیش کرنا عیب نہیں، ہنر ہے۔ اس سے شاعر کے کمال فن کا پتہ چلتا ہے، اور میر انیس نے اپنی اسی خصوصیت پر فخر کیا یہ شعر کہہ کر۔ شعر یہ ہے کہ گلدستہ معنی کو نئے ڈھنگ سے باندھوں، ایک پھول کا مضمون ہو تو 100 رنگ سے باندھوں۔ تیسرا اعتراض جو ہے وہ ہے ریزہ کاری کا۔ اس کا مطلب یہ کہ غزل کے مختلف شعروں میں کوئی ربط نہیں ہوتا ہے، کوئی جوڑ نہیں ہوتا ہے۔ ہر شعر میں ایک بات مکمل کہہ دی جاتی ہے، ایک میں اگر وصال ہے تو دوسرے میں ہجر ہوگا، اور تیسرے میں ان دونوں سے مختلف چیز ہوگی۔ لیکن اگر دیکھا جائے تو یہ غزل کی سب سے بڑی خوبی ہے۔ 2 مصروں میں بات پوری کرنے کے لیے اشارے کنایے سے کام لیا جاتا ہے، جس سے عموماً ابہام پیدا ہوتا ہے، اور ابہام سے شعر میں حسن پیدا ہوتا ہے۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ ویڈیو کسی اور کے لیے بھی فائدہ مند ہو سکتی تو ان کے ساتھ شیئر کیجیے، اور اگر کچھ فیڈ بیک ہے تو ضرور دیجیے۔ شکریہ۔